असलम नाज़रीन, सराबा किताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन बड़ी खबर ऑब्वियसली इस्लामाबाद हाई कोर्ट है। तमाम तर नजरें पूरे पाकिस्तान की नजरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर हैं, जहां पर अहम तरीन मामला है इमरान खान की सजा मुअत्तली और जमानत का। अगले 6 घंटे इंतहाई अहम तरीन है, दलाल जारी है, बहस हो रही है अदालत के अंदर। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब के रिमार्क सामने आए हैं कि आज इसके ऊपर कोई ना कोई फैसला हम दे देंगे, यानी आज फाइनली इसके ऊपर कोई ना कोई फैसला दे देंगे। इमरान खान के वकला इससे पहले सुप्रीम कोर्ट हर जगह पर जाकर नाक रगड़ते रहे, इब्राहिम अरबानी आमिर फारूक साहब को कहेंगे कोई ना कोई फैसला दें, तो आज वो ये कह रहे हैं कि हम फैसला इसके ऊपर जारी करेंगे। अमजद परवेज साहब जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील हैं, इससे पहले उन्हें चक्कर चढ़ गए थे। अब पता नहीं उन्हें चक्कर चढ़े थे या पूरे सिस्टम को चक्कर चढ़े थे, लेकिन उन्हें चक्कर चढ़े थे और उसके बाद लिफ्ट बंद हो गई थी और उन्होंने दलाइल नहीं दिए थे। उन्होंने कहा था मेरी तबीयत खराब है। लतीफ खोसा साहब को लिफ्ट के अंदर डालकर लिफ्ट बंद हो गई, बिजली चली गई और बहुत सारे मामला हुए थे। लेकिन आज बहरहाल जारी है, अमजद परवेज साहब दलाइल दे रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन दलाइल दूंगा। राहुल गांधी की मिसालें दे रहे हैं हमारे पड़ोसी मुल्क की, और बहुत सारी चीजें बहरहाल अदालत के अंदर जारी हैं। डेवलपिंग स्टोरी है, अदालत के अंदर से जो भी डिटेल्स आएंगी वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन बहुत सारे साफी जिन्होंने व्लॉग्स किए हैं अदालत के बाहर से, वो ये क्लेम कर रहे हैं कि अदालत के बाहर काफी सारी प्रिजनर्स वैन्स भी आ गई हैं, यानी कैदियों की कुछ गाड़ियां भी वहां पर मौजूद हैं या मंगवा ली गई हैं, तो वो गाड़ियां भी वहां पर पहुंचना शुरू हो गई हैं। लिहाजा अगले चंद घंटे अहम तरीन है कि इमरान खान की जो जमानत है या सजा मुअत्तली है, उसके ऊपर इस्लामाबाद हाईकोर्ट का क्या फैसला आता है। लार्जली जो अज्यूम किया जा रहा है, सोचा जा रहा है, या लीगल पॉइंट्स को सामने रखते हुए बंदा देखे तो कोई यानी चीज बचती नहीं है कि इमरान खान की सजा भी मुअत्तल ना हो और इमरान खान की जमानत भी ना हो। यानी हर सूरत इसमें एक ही ऑप्शन है कि इमरान खान की जमानत इस सारे मामले में हो जाएगी। एक और बड़ी खबर है, और वो खबर यह है कि बगावत और इश्तियाल अंगेजी फैलाने में ईमान मजारी साहिबा और अली वजीर साहब की जमानत मंजूर हो गई है। तो ये बड़ी जबरदस्त डेवलपमेंट है कि ईमान मजारी साहिबा और अली वजीर साहब की बगावत और इश्तियाल अंगेजी में, यानी इन्होंने तकारीर की थी खासतौर पर ईमान मजारी साहिबा ने, और बड़ी एक ऐसी तकरीर थी जिसके बाद उनके ऊपर केसेस बने, बहुत सारे लोगों ने ट्वीट भी किए और अब उनकी जमानत हो गई है। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि ईमान मजारी साहिबा की और अली वजीर की तो जमानत हो गई, लेकिन तहरीक इंसाफ की कुछ मखसूस खवातीन, अगेन मैं कहूंगा कि सब खवातीन नहीं, मखसूस खवातीन उनकी जमानत होकर नहीं दे रही। यानी खदीजा शाह और आलिया हमजा की जमानतें सुनने वाला जो बेंच था लाहौर हाईकोर्ट का, वो बेंच ही टूट गया है और सजा और जो समात है वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी गई है। और ये 6 से 7वीं दफा है कि या तो बेंच बनाए जाते हैं या बेंच टूट जाते हैं, या जज नहीं आते, या फिर जो रियासत है वो ये क्लेम करती है कि आज के दिन हम मामलात को आगे लेकर नहीं जा सकते। तो अगर देखें आप तो खदीजा शाह, सनम जावेद, तैयबा राजा, आलिया हमजा, ये वो चंद खवातीन हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद, और ये वो खवातीन हैं जिन्हें जेल के अंदर रखा जा रहा है, जिनके मामलात आगे नहीं बढ़ रहे, जिनके मामलात अदालतों के अंदर भी नहीं बढ़ रहे। और ये वो चंद मखसूस खवातीन हैं, कुछ मखसूस यंग लड़कियां इनमें से, जिनमें खदीजा शाह हैं या फिर सनम जावेद हैं या तैयबा राजा हैं, जिन्हें जेल की काल कोठरी में रखा जा रहा है और इनका केस यानी इनका ट्रायल ही शुरू नहीं हो रहा, और इन्हें अच्छे खासे दिन हो गए, तकरीबन 2 माह से ज्यादा हो गए, और ये जेलों के अंदर मौजूद हैं। एक और खबर है, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, और इसके अंदर इससे ये भी जाहिर होता है कि पाकिस्तान कितना ज्यादा आजाद है, और ये मगरब भी किस तरह से ढकोसला ड्रामा करता है। एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर है, पाकिस्तान का एक मोतबर अखबार है, अंग्रेजी अखबार है, और अमेरिका का एक वाशिंगटन पोस्ट का गालिबन भी एक एडिशन ये पाकिस्तान में छापते हैं। उनका यह कहना है कि सफारती ज़राए ने हमें बताया है कि अमेरिका और यूरोपीय यूनियन ने इंतखाबात के हवाले से पाकिस्तान में होने वाली पेशरफ्त पर गहरी नजर रखी हुई है। यानी पाकिस्तान में इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे, मगरब ने और अमेरिका ने गहरी नजर रखी हुई, यानी अकाब की नजर रखी हुई है कि पाकिस्तान में टाइम पर इंतखाबात करवाएं। उसके बाद जो लिख रहे हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। मगरबी दारुल हुकूमत में खदशात पाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान में इंतखाबात नहीं होंगे और निगरान सेटअप को लंबा खींचा जाएगा। अगर इंतखाबात मुकर्रर वक्त पर नहीं होंगे तो इसका संगीन नताइज का पाकिस्तान को सामना करना पड़ेगा। यानी ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून की स्टोरी है कि अमेरिका और मगरबी ममालिक ये कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान ने इंतखाबात सही टाइम पर नहीं करवाए तो फिर संगीन नताइज का सामना पाकिस्तान को करना पड़ सकता है। तो संगीन नताइज क्या हो सकते हैं? सैंक्शंस लगा देंगे, पाबंदियां लगा देंगे, बहुत सारी चीजें, बहुत सारे जो कन्वेंशन जिनका सिग्नेटरी है पाकिस्तान, बहुत सारे स्टेटस, जीएसपी प्लस स्टेटस जो सबसे ज्यादा डिस्कस होता है, या फिर मुख्तलिफ जो ट्रेड के का सिग्नेटरी या मुख्तलिफ जो कन्वेंशन माहिदों पर पाकिस्तान ने दस्तखत किए हुए हैं वो मुअत्तल किए जा सकते हैं, या उनके हवाले से कुछ चीजें सामने आ सकती हैं, या पाकिस्तान पर कुछ पाबंदियों के हवाले से बातचीत हो सकती है। लेकिन आप अंदाजा लगाइए कि मगरब और मगरबी दारुल हुकूमत और अमेरिका इंतखाबात ना होने की सूरत में सख्त नताइज का सामना करना पड़ सकता है। यानी इसी तरह की गुफ्तगू डोनाल्ड लू ने की थी जो इमरान खान के खिलाफ हुकूमत गिराने के हवाले से थी कि इमरान खान की हुकूमत गिरा दे, नहीं तो पाकिस्तान को सख्त नताइज का सामना करना पड़ेगा। तो ये कौन से इतने बड़े चौधरी हैं
یہ کون سے اتنے بڑے امن ٹھیکیدار بنائے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے اندرونی اور ذاتی معاملات کے اوپر جب بھی انہیں دل کرتا ہے اسٹیٹمنٹ جاری کر دیتے ہیں، سخت نتائج یہ نہ ہوا، سخت نتائج وہ نہ ہوا، سخت نتائج. تو اس سے یہ بھی چیز شو کرتی ہے کہ پاکستان کی فورن پالیسی، پاکستان کے انٹرنل معاملات، پاکستان کی ڈیموکریسی مغرب کے، یورپ کے جو اثر رسوخ ہے اس سے کس حد تک آزاد ہے اور کس حد تک کنٹرولڈ ہے. اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی ممالک، مغربی ممالک، امریکہ اور مختلف ممالک کے پاکستان کے ساتھ تعلقات پر بھی نظر ثانی کریں گے. یعنی مغرب یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے انتخابات نہیں کروائے تو جناب سخت نتائج تو ہوں گے، لیکن آپ کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں ہم ان کے اوپر بھی نظر ثانی کریں گے. اس سے پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ چیف الیکشن کمشنر جناب سکندر سلطان راجہ صاحب نے ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف پاکستان، سپریم کمانڈر آف آرم فورسز یعنی پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف علوی سے ملنے سے انکار کر دیا تھا، اور وہ ڈونلڈ بلوم سے غالباً ملے تھے جو امریکن ایمبیسڈر ہیں پاکستان میں. تو ان سے تو بڑے خوش ہو کر ملے، اور وہاں پر چائے کیک اور بسکٹ پھاڑے گئے، اور وہاں پر موجے ماریں گی، وہاں پر ہائی فائز کیے گئے، وہاں پر ہگز کیے گئے، سلوٹ مارے گئے ایک دوسرے کو. لیکن پریزیڈنٹ آف پاکستان یعنی سپریم کمانڈر آف آرم فورسز اور پاکستان کے ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو انہوں نے ملنے سے انکار کر دیا تھا. بات صرف یہاں پر ختم نہیں ہوتی، بلکہ غیر معمولی چیزیں ہیں کہ پریزیڈنٹ کا جو سیکرٹری انہوں نے فارغ کیا تھا وقار احمد کو، اس کے بعد جو سیکرٹری پریزیڈنٹ آف پاکستان کو دینا تھا، پرسنل سیکرٹری دینا تھا، جو جس بھی شخص کو کہتے ہیں، جس بھی آفیسر کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی نہیں، میں معذرت کرتا ہوں، میں پریزیڈنٹ کا سیکرٹری نہیں بنوں گا، لہٰذا میں یہ خدمات نہیں سر انجام دے سکتا. یعنی یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک سرکاری بندہ ہو، سرکاری نوکری کر رہا ہو، بیوروکریٹ ہو، ماتحت ہو ریاست کے، اور سرکاری ملازمت کر رہا ہو، اور اسے آپ کو یہ احکامات جاری کریں، اور وہ پریزیڈنٹ کا سیکرٹری نہ بننا چاہے، اور پریزیڈنٹ کے یا پھر ریاست کے احکامات نہ مانے، اور وہ یہ کہہ دے کہ میں نے سیکرٹری نہیں بننا. یعنی کیسے ممکن ہے؟ یعنی آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ ایک سرکاری جو ملازم ہوتا ہے اس کی کتنا ایک اس میں کنڈا ہوتا ہے، کتنی اس کے اندر وہ غیرت اور غیرت اور وہ اتھارٹی ہوتی ہے، یا کتنا وہ فری ہوتا ہے، یا فریڈم کے ساتھ سوچتا ہے یا فیصلے کر سکتا ہے کہ میں نے پریزیڈنٹ کا سیکرٹری نہیں لگنا. تو گیم بڑی واضح ہے، اور گیم یہ ہے کہ تحریک انصاف کو عبرت کا نشانہ بنانا ہے، اور پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی اب ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اسی دائرے میں آنا شروع ہو گئے ہیں. لیکن معاملہ اصل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے، جہاں پر ہائی کورٹ نے آج ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ خان کی ضمانت ہونی ہے، سزا معطل ہونی ہے یا نہیں ہونی. آنے والے کچھ گھنٹے انپورٹنٹ ہیں، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے، خیال رکھیے گا اپنا. اور ایک اور خبر ہے بڑی انپورٹنٹ، خبر چلائی جا رہی ہے کہ عمران خان کو جیل کے اندر یعنی دیسی گھی میں دیسی مرغا پکا کے دیا جاتا ہے، اور دیسی گھی میں مٹن انہیں فرائی کر کے دیا جاتا ہے. تو اس طرح کی خبریں ٹی وی پر چلائی جا رہی ہیں، اور ٹی وی کہہ رہا ہے کہ جناب ہمیں سورسز سے خبریں ملی ہیں. اب جو رپورٹ ہے وہ سیلڈ رپورٹ ہے، سپریم کورٹ میں پیش کی گئی ہے، لیکن ایسے خبریں چلائی جا رہی ہیں. ظاہر ہے یہ خبریں فیڈ کی گئی ہیں، یہ خبریں دی گئی ہیں. تو اس سے پہلے جب نعیم پنچوتا صاحب عمران خان سے ملے تھے تو انہوں نے بڑا کیٹاگوریکل کہہ دیا تھا کہ خان یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اگر قیدیوں کا کھانا بھی دیں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو مسئلہ خان نے کبھی روٹی کا کہا ہی نہیں، وہ صرف یہ کہتے رہے کہ مجھے گھر سے کھانا ملنا چاہیے، چونکہ میری زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے کہ میری جان خطرے میں پڑ جائے، لہٰذا مجھے گھر سے کھانا دیا جائے. یہ انہوں نے درخواست کی تھی. لیکن اب اس کھانے کے اوپر کہ جناب دیسی گھی اور دیسی بھینس کا گھی بنا کر اور اس کے اندر جہاں مٹن کو روسٹ کر کے خان کو پیش کیا جاتا ہے. اس طرح کی کلیشے قسم کے نیریٹوز پاکستان کا میڈیا یہاں پر بنا رہا ہے پاکستان میں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.